बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद महर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। राना सनाउल्लाह साहब का कहना है कि इमरान खान अगर 9 मई वाकयात पर सिद्ध के दिल से माफी मांग लें तो उनकी रिहाई हो सकती है। इस टॉपिक पे बात करेंगे और इसके अलावा इमरान खान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ाई खत्म करवाने की कोशिश की जा रही है ताकि इमरान खान की रिहाई हो सके। ये तमाम तर क्या तफसीलात हैं, इस पर भी बात करेंगे। और इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मीनार पाकिस्तान पर जलसे की दरखास्त डिप्टी कमिश्नर लाहौर ने खारिज कर दी है और अदालत ने भी इस दरखास्त को डिस्पोज ऑफ कर दिया है। क्यों डिस्पोज ऑफ किया, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले राना सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट बड़ी, मेरे नजदीक तो बड़ी मुज़ीका खेज है, बल्कि मैं तो ये कहूंगा कि वो एब्सोल्यूट स्टूपिड और अब्सर्ड है। यानी कि आप एक ऐसे बंदे के बारे में राय कायम कर रहे हैं जिनके बारे में आपको पता है कि वो आपसे बात करने को तैयार नहीं, वो मुज़ाकरात करने को तैयार नहीं, वो डील करने को तैयार नहीं, वो बीमार होने को तैयार नहीं, वो पाकिस्तान से बाहर जाने को तैयार नहीं, और वो स्टैंड है, खड़ा है अपने स्टांस के ऊपर, अपने मौकफ के ऊपर वो डटा हुआ है। वो बिल्कुल भी एक सेकंड के लिए भी राइट से लेफ्ट नहीं हुआ। तो राना सनाउल्लाह साहब ने ये कैसे बात कह दी कि अगर इमरान खान साहब 9 मई के वाकयात की मजम्मत कर दें या 9 मई के वाकयात के हवाले से वो माफी मांग लें, सिद्ध के दिल से माफी मांग लें, तो इनको छोड़ा जा सकता है। अच्छा, राना सनाउल्लाह साहब ने कुछ दिन पहले भी एक स्टेटमेंट दी थी इमरान खान साहब के हवाले से कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब को अगर अदालत रिहा करती है तो हुकूमत को इस हवाले से कोई इतराज नहीं होगा। इमरान खान को हुकूमत ने नजरबंद नहीं किया हुआ, बल्कि उनके खिलाफ केसेस हैं। अगर अदालत इनको रिलीफ देती हैं या हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट उनको जमानत पर रिहा करती है तो उनको कोई इतराज नहीं होगा। मतलब एक तरफ तो उनका मौकफ यह है कि उनके खिलाफ केसेस हैं, अदालतें उनको रिलीफ दें तो उन्हें कोई इतराज नहीं है। अब यकदम पलटी खा के वो दूसरी तरफ आ गए हैं कि अगर वो माफी मांग लें, इसका मतलब यह हुआ कि इमरान खान साहब के खिलाफ जितने केसेस बनाए गए हैं, आप ये समझ लें कि हुकूमत की तरफ से ये कन्फेशन है और ये एडमिशन है कि जितने केसेस बनाए गए हैं वो हमने झूठ पर मबनी बनाए हैं। और इमरान खान साहब अगर जेल में हैं तो वो हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट की कोऑर्डिनेशन के साथ, उनकी मर्जी के साथ है। इसमें ना तो पुलिस का अमल दखल है, क्योंकि पुलिस को जो कहा जाता है वो करती है, ना अदालतों का इसमें अमल दखल है, क्योंकि अदालतों को भी जिस तरह से डिक्टेट किया जाता है वो वैसे ही करते हैं। और अगर अदरवाइज भी हम बात करें, अदालतें अगर रिलीफ देती भी हैं या उनकी जमानत मंजूर करती हैं या उन्हें किसी केस में बरी करती हैं तो उन्हें मजीद किसी नए केस में नॉमिनेट कर दिया जाता है और किसी नए केस में उनकी गिरफ्तारी डाल दी जाती है। अच्छा, इमरान खान साहब माफी क्यों मांगे? ये मामला पहली दफा डिस्कस नहीं हुआ, ये मामला पहले भी बड़ी डिटेल के साथ डिस्कस हो चुका है। क्योंकि जब इस्टेब्लिशमेंट ने ये कहा कि इमरान खान साहब अगर सिद्ध के दिल से माफी मांगे तो उन्हें रिहा किया जा सकता है, उन्हें माफी दी जा सकती है, तो जब ये बात इमरान खान साहब के पास आई तो उन्होंने इस बात का मजाक उड़ाया कि मैं माफी क्यों मांगू। बल्कि तहरीक इंसाफ ने तो बड़ा सख्त इसके ऊपर स्टांस लिया कि हमने तो कभी अपने बाप से माफी नहीं मांगी, तो आपसे माफी क्यों मांगे। तो इमरान खान साहब ने कहा कि आपने मेरे साथ गलत किया, आपने मेरा इंतखाबी निशान छीन लिया, आपने मुझे अगवा कर लिया, आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर क्रैक डाउन किया, आपने चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पमाल किया, आपने 9 मई हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिया। हमारे साथ जो कुछ भी हुआ वो प्री प्लान्ड था, वो एक प्रॉपर मनसूबा बंदी के तहत किया गया। मकसद सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्रश करना था, मकसद इंतखाबी निशान छीनना था, मकसद इलेक्शन से बाहर करना था, मकसद इमरान खान के खिलाफ झूठे मुकदमात बना के उसे जेल में बंद करना था। तो आपने हमारे साथ गलत किया है, तो लिहाजा आपको माफी मांगनी पड़ेगी। मैं आपसे कभी भी माफी नहीं मांगूंगा, मैं आपसे कभी भी डील नहीं करूंगा। बल्कि जहां तक बात डील करने की थी तो इमरान खान साहब को तो ऑफर की गई थी कि आप अगर पाकिस्तान से बाहर जाना चाहें तो आप जा सकते हैं। उसने कहा मैं नहीं जाऊंगा। उसे कहा गया कि आप अगर बनी गाला में शिफ्ट होना चाहें तो आप हो सकते हैं। उसने कहा कि मैं नहीं हूंगा, मेरे खिलाफ केसेस हैं, मैंने उनका सामना किया है, मैं कर रहा हूं और मुझे बहुत सारे केसेस में रिलीफ मिला है और मजीद भी मैं अपने केसेस का सामना करूंगा, लेकिन मैं आपसे कोई भी डील नहीं करूंगा। मैं अपने मौकफ के ऊपर खड़ा हूं और मैं हमेशा खड़ा रहूंगा। तो राना सनाउल्लाह साहब की बात और डीजीआई एसपीआर की बात ये आपस में बिल्कुल सिमिलर हो गई हैं। मतलब कि ये क्या है? ये कन्फेशन है कि अदालतों के पास कुछ नहीं है, पुलिस के पास कुछ नहीं है। ये जो कुछ भी हुआ, जो कुछ भी आज तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हुआ और इमरान खान साहब के साथ हुआ, ये एक मनसूबा बंदी के तहत हुआ और एक
پلاننگ کے تحت ہوا. تو جہاں تک بات یہ ہے نا کہ عمران خان صاحب معافی مانگ لیں گے، اگر انہوں نے معافی مانگنی ہوتی نا تو تقریباً 1.5 سال سے زائد کا وقت گزر چکا ہے، وہ جیل میں بند نہ ہوتے، وہ بہت پہلے 9 مئی کے واقعات کی مذمت کر چکے ہوتے، بہت پہلے وہ 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے معافی مانگ چکے ہوتے. بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ چھوڑ دیں اس بات کو کہ وہ 9 مئی کی مذمت کریں، چھوڑ دیں اس بات کو کہ وہ معافی مانگیں. میں سمجھتا ہوں کہ صرف اگر وہ تھوڑا سا کوآپریٹ کر لینا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ چھوڑنا چاہتی ہے، حکومت ڈری ہوئی ہے، وہ نہیں ایسا چاہتی کہ عمران خان صاحب کو کوئی ایسا ریلیف ملے. تو صرف یہاں پہ آ کے بات رک جاتی ہے کہ عمران خان صاحب تھوڑا سا سیز فائر کر لیں، تھوڑا سا ان کے اوپر ہاتھ ہولا رکھیں اور ان کے اوپر اس طرح سے الزامات لگانا یا ان کو برا بلا کہنا یا ان کے اوپر لانتے ڈالنا یا ان کے خلاف ٹرینڈ چلانا یا ان کو یحییٰ خان پارٹ 2 کہنا، وہ جس طرح سے میں کہتا ہوں نا کہ آپ اگر برے کو برے طریقے سے برا کہیں گے تو اس کو ڈیفینیٹلی برا لگے گا. تو اگر آپ لنگڑے کو لولا کہیں گے یا آپ اندھے کو کانا کہیں گے تو ڈیفینیٹلی اسے برا لگے گا. تو بات آپ سمجھ گئے ہیں کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر عمران خان صاحب تھوڑا سا سیز فائر ہی کر لیں نا، تھوڑا سا ہولا ہاتھ رکھ لیں، تو یہ بات بہت پہلے سالو ہو جاتی. یہ کوئی بات نہیں ہے کہ 9 مئی کی مذمت کریں، یہ تو صرف ایک ہیلا بہانہ ہے، آپ اس کی معافی مانگ لیں. جھوٹ بات ہے. عمران خان نے نہ معافی مانگی ہے، نہ اس نے معافی کبھی مانگنی ہے. وہ چاہے جیل میں مر جائے، اسے پھانسی پر چڑھا دیا جائے، اس کے ساتھ جو کچھ کرنا ہے آپ کر لیں، کچھ بھی ہو جائے. یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ عمران خان معافی مانگے گا. میں تو یہ کہتا ہوں کہ معافی مانگنا تو بڑی دور کی بات ہے، وہ تو بات کرنے کو تیار نہیں ہے، وہ آپ کی کسی آفر کو قبول کرنے کو تیار نہیں ہے. اگر اس نے آفر قبول کرنی ہوتی تو وہ بہت پہلے جیل سے باہر نکل چکا ہوتا. تو بہرحال یہ رانا ثناءاللہ صاحب کی اس بات کو میں بالکل ایک فضول قسم کی بات سمجھتا ہوں. اچھا جی، اب بات کریں گے کہ عمران خان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لڑائی ختم کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے اس حوالے سے تاکہ عمران خان صاحب کی رہائی ہو سکے. دیکھیں، میں پہلے بھی بہت دفعہ یہ بات کہہ چکا ہوں، میں اب بھی یہ بات کہنے کو تیار ہوں کہ عمران خان صاحب اگر اس وقت جیل کے اندر موجود ہیں تو وہ اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی وجہ سے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے جتنے بھی سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں، وہ چونکہ عمران خان صاحب تو جیل کے اندر موجود ہیں، وہ تو انہیں استعمال نہیں کر سکتے. اب کوئی بندہ جو انہیں استعمال کر رہا ہے وہ پاکستان میں موجود نہیں ہے. مطلب کہ جتنے بھی اکاؤنٹس ہیں وہ پاکستان سے باہر آپریٹ ہو رہے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کی جتنی بھی لیڈرشپ ہے وہ اس حوالے سے غافل ہے. انہیں یہ بھی نہیں پتا کہ اکاؤنٹس کہاں سے ہینڈل ہو رہے ہیں، انہیں یہ بھی نہیں پتا کہ اکاؤنٹس کون ہینڈل کر رہا ہے، انہیں یہ بھی پتا نہیں ہوتا کہ پوسٹ کیا لگائی جائے گی، کس حوالے سے لگائی جائے گی. وہ اس حوالے سے کافی پریشان ہوتے ہیں کہ ہماری سوچ اور ہمارا بیانیہ کچھ اور ہوتا ہے اور سوشل میڈیا کے اوپر عمران خان صاحب کی طرف سے پوسٹ کچھ اور لگا دی جاتی ہے. اب یہاں دوسری پرابلم یہ بھی پیدا ہوتی ہے کہ عمران خان صاحب نے کبھی بھی اس حوالے سے انکار نہیں کیا کہ یہ جو پوسٹ لگائی گئی ہے یا یہ جو تحریر لکھی گئی ہے یا یہ جو اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں بات کی گئی ہے یا جو کچھ بھی کہا گیا، یحییٰ خان پارٹ 2 کہا گیا، چور، ڈاکو، قاتل، لٹیرا وغیرہ وغیرہ، قاتل، غدار، کچھ بھی لفظ استعمال کیا گیا یا فکرہ استعمال کیا گیا تو عمران خان صاحب نے اس کے اوپر اعتراض نہیں کیا اور اس نے یہ کہا کہ یہ جو کچھ لکھا گیا ہے یہ بالکل صحیح لکھا گیا ہے. اب سوشل میڈیا اکاؤنٹس میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت سب سے بڑی رکاوٹ ہے. اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ عمران خان نے جو کرنا ہے وہ جیل کے اندر بیٹھ کے کر لے، وہ کیا کر سکتا ہے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ اس کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس نے ان کا جینا حرام کر کے رکھا ہوا ہے. اگر عمران خان صاحب صرف ایک کام کر لے، اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو کچھ وقت کے لیے خاموش کروا دیں یا اداروں کے اوپر اس طرح سے وہ جو لفظی گولہ باری کرتے ہیں وہ کرنی بند کر دیں تو عمران خان صاحب کی رہائی ایسے چٹکیوں میں ہو جائے گی. اچھا، اس حوالے سے پہلے بھی خان صاحب کو کافی دفعہ ریکویسٹ کی گئی، انہیں سمجھانے کی کوشش کی گئی، انہیں ترلا منت کیا گیا کہ خان صاحب خدا کا واسطہ ہے آپ یہ سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے اوپر جس طرح کی پوسٹیں لگائی جاتی ہیں اس کو تھوڑا سا آپ روک دیں، یا جس طرح کی باتیں کی جاتی ہیں اس کو تھوڑا سا کنٹرول کر لیں. آپ ایسا کر سکتے ہیں تو اس سے
پاکستان تحریک انصاف کو بھی فائدہ ہو جائے گا اور آپ کی بھی رہائی ہو جائے گی۔ تو خان صاحب نے پہلے بھی ایک دفعہ وعدہ کیا تھا کہ جی ٹھیک ہے آپ بات صحیح کرتے ہیں، میں اب اداروں کے اوپر کچھ اس طرح کی تنقید نہیں کروں گا، میں اسٹیبلشمنٹ کے اوپر اس طرح سے چڑھائی نہیں کروں گا، اور جتنی سیاسی جماعتیں ہیں اس پر بات کرنا میرا حق ہے، میں ان پر بات بھی کروں گا، میں تنقید بھی کروں گا، لیکن میں اداروں کو کچھ نہیں کہوں گا۔ لیکن اس کے بعد پھر عمران خان صاحب کو تو کوئی بندہ کنٹرول نہیں کر سکتا، تو اسی طرح ان کے ایکس اکاؤنٹ کے اوپر پوسٹیں لگائی جاتی ہیں، فیس بک ہیں یا جتنے بھی ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں ان کے اوپر پوسٹیں لگائی جاتی ہیں، اور عمران خان صاحب اس کو اون کرتے ہیں۔ اور سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کو ٹارگٹ کرتے ہیں، اور جس طرح سے میں نے پہلے عرض کیا کہ ان کو بہت برا بھلا کہتے ہیں۔ تو اسٹیبلشمنٹ کو یہ اس بات کا بڑا غصہ ہے کہ ایک بندہ جیل کے اندر موجود ہے اور وہ وہاں بیٹھا بیٹھا ہماری عزت کو پامال کر رہا ہے اور عوام کے اندر ہماری عزت خراب کر رہا ہے۔ تو اگر عمران خان صاحب دیکھیں، عمران خان صاحب کے میرٹ کے اوپر بہت ساری چیزیں آتی ہیں۔ پاکستان کی اس وقت سب سے بڑی پرسنالٹی عمران خان ہے۔ اگر ہم بات کریں کرکٹ کی تو عمران خان نمبر 1 کے اوپر، ورلڈ کپ کی بات کریں تو عمران خان نمبر 1 کے اوپر، نمل یونیورسٹی کی بات کریں تو عمران خان نمبر 1 کے اوپر، کینسر ہاسپٹل کی بات کریں تو عمران خان نمبر 1 کے اوپر۔ اس کی جو بھی سروسز ہیں وہ صرف اور صرف پاکستان کے لیے ہیں۔ یعنی یہ نہیں ہے کہ پراپرٹی ادھر سے بناؤ یا ادھر سے لوٹو اور پاکستان سے باہر اسے کسی جگہ پہ شفٹ کر دو، بلکہ عمران خان کے میرٹ کے اوپر یہ بات آتی ہے کہ اس نے جو کچھ بھی کیا کرکٹ میں رہ کے، جہاں پر بھی وہ گیا کھیلا پیسے کمائے، تو اس نے پاکستان میں ان کی انویسٹمنٹ کی ہے۔ اس کی جو بھی پراپرٹی ہے وہ پاکستان کے اندر موجود ہے۔ اس کی بڑی سروسز ہے اس حوالے سے۔ دیکھیں کینسر ہاسپٹل جو شوکت خانہ کے نام سے ہے، وہ ایک بہت بڑا ہاسپٹل ہے، نمبر 1 کے اوپر ہے، اور یہ بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے۔ عمران خان کے علاوہ تو آج تک کوئی سیاستدان یا کوئی بندہ ایسا نہیں کر سکا نا۔ یہ جتنی بھی دوسری سیاسی جماعتیں ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی ہے یا پاکستان مسلم لیگ نون ہے، سال ہر سال سے وہ پاکستان کے اوپر قبضہ جمائے ہوئے بیٹھے ہیں اور اقتدار میں بیٹھے ہیں، لیکن آج تک اس طرح کا کوئی ایک ادارہ بھی نہیں بنا سکے، اس طرح کا کوئی ایک ہاسپٹل نہیں بنا سکے، اس طرح کی کوئی ایک یونیورسٹی نہیں بنا سکے۔ تو یہ عمران خان کے کریڈٹ کے اوپر بات آتی ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ لائل ہے۔ لیکن سیاسی معاملات جو کچھ بھی ہیں وہ ایک طرف ہیں کہ اس کا بیانیہ ٹھیک نہیں ہے، وہ فوج مخالف ہے، وہ فوج کو برا بھلا کہتا ہے، فوج کے خلاف ٹرینڈ چلاتا ہے، جو کچھ مرضی کرتا ہے، لیکن ایک بات ہے کہ اس کی کنٹریبیوشن پاکستان کے لیے بہت زیادہ ہے۔ اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ بے شک وہ جیل کے اندر موجود ہے، وہ جس طرح سے پاکستان کی تاریخ ہے نا کہ سیاستدانوں کے خلاف مقدمات بنتے ہیں، وہ گرفتار ہوتے ہیں، جیسے ہی جیل کے اندر جاتے ہیں تو ان کو بیماریاں لگنی شروع ہو جاتی ہیں، کسی کو دل کا مرض بن گیا، کسی کو جگر گردے کا مسئلہ بن گیا، کسی کے پلیٹلیٹس گر گئے، وہ کوئی پاکستان سے باہر علاج کروانے کے لیے چلا گیا، کسی نے میڈیکل گراؤنڈ پر عدالت سے ریلیف لے لیا۔ لیکن عمران خان آج تک ایک دفعہ بھی جیل کے اندر رویا نہیں ہے کہ میں بیمار ہو گیا ہوں، میری طبیعت بگڑ گئی ہے، مجھے نزلہ زکام ہو گیا ہے، میرا دل گردہ خراب ہو گیا، میرا علاج کروا دیا جائے، مجھے جیل سے باہر نکالا جائے، اگر نہ نکالا گیا تو پتہ نہیں میں وہاں پہ مر جاؤں گا وغیرہ وغیرہ۔ تو عمران خان کے میرٹ کے اوپر یہ بات ہے کہ وہ ڈرا نہیں ہے، اس نے بیماری کا بہانہ نہیں کیا، اس نے پاکستان سے بھاگنے کی کوشش نہیں کی۔ وہ کہتا ہے کہ میں جو بھی ہوں میں یہیں پر ہوں، میرا جینا مرنا ادھر ہی ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں پاکستان کو چھوڑ کر کہیں جاؤں گا تو یہ آپ کی خام خیالی ہے، میں کہیں پر بھی نہیں جاؤں گا۔ اور جس طرح سے میں نے دوسری بات کی ہے نا، یہ نمل یونیورسٹی کے حوالے سے یا شوکت خانم ہاسپٹل کے حوالے سے یا کرکٹ کے حوالے سے یا ورلڈ کپ کے حوالے سے، تو عمران خان صاحب کی پاکستان کے لیے بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے۔ اور جس کیس میں 190 ملین پاؤنڈ میں اس کو سزا دی گئی ہے، اس کیس کی کیا حیثیت ہے؟ وہ تو ایک بالکل جھوٹ پر مبنی کیس بنایا گیا۔ مطلب کہ کیا کرپشن کی ہے اس نے، کیا خرد برد کیا؟ اگر القادر اس نے ٹرسٹ بنایا صرف اس مقصد کے لیے کہ اللہ اور اس کے نبی کا نام لیا جائے، اور وہ ایک ٹرسٹ ہے، وہ پراپرٹی اس نے اپنے نام کے اوپر یا اپنی بیوی کے نام کے اوپر منتقل نہیں کروائی کہ میرے مرنے کے بعد یہ پراپرٹی میرے بچوں میں تقسیم ہو جائے گی۔ وہ ٹرسٹ ہے، وہ رفاہ عامہ کے لیے اس کو وقف کیا گیا ہے، اس کا عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی واسطہ نہیں۔ وہ ٹرسٹی کیا ہے، وہ تو صرف اس کی دیکھ بھال کرنے کے لیے ہے۔ اور جہاں تک بات 190 ملین پاؤنڈ کی ہے، تو کدھر 190 ملین پاؤنڈ؟ وہ تو انگلینڈ سے آیا، سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں چلا گیا، وہاں سے نکلا اور وفاقی حکومت کے اکاؤنٹ میں چلا گیا۔ مطلب کہ القادر یونیورسٹی بھی ادھر ٹرسٹ،
अब चले खैर हुकूमत ने उसको अपने कब्जे में ले लिया। 190 मिलियन पाउंड किधर? हुकूमत के पास, सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट से वफाकी हुकूमत के पास चला गया। तो मैं समझता हूं कि इमरान खान की कंट्रीब्यूशन पाकिस्तान के लिए बहुत ज्यादा है, और इतनी ज्यादा कंट्रीब्यूशंस हैं कि किसी भी दूसरे बंदे की, किसी भी दूसरे सियासतदान की इतनी कंट्रीब्यूशन पाकिस्तान के लिए नहीं है। और जहां तक बात केसेस की है, सबको पता है कि जितने केसेस बनाए गए हैं वो बिल्कुल झूठ पर मबनी है। अब अगर उसे जेल में रखा गया है तो जाहिर बात है उसका अपना एक बयानिया है। मैं भी बहुत दफा इसके ऊपर बात कर चुका हूं कि देखें, आप अच्छे कैप्टन हैं, आप अच्छे प्लेयर हैं, आप अच्छे क्रिकेटर हैं, वट जो कुछ भी आप में क्वालिटीज है, लेकिन आपको फायदा उसका होगा ग्राउंड के अंदर आके। अगर आप ग्राउंड पे नहीं आएंगे तो फिर आप जो कुछ भी हैं, आप अपनी सलाहियतों का सही तरीके से मुजाहरा नहीं कर सकेंगे। मैं भी ये कहता हूं कि इमरान खान साहब को थोड़ा सा सीज फायर करना चाहिए। मैं भी ये कहता हूं कि इस्टेब्लिशमेंट बयानिया जो उन्होंने बना रखा है उसके ऊपर थोड़ा सा कंट्रोल करना चाहिए, ताकि एक दफा उनकी रिहाई हो जाए तो उसके बाद फिर वो जो उनका जी चाहे वो करते रहें। बहरहाल मेरी इसके ऊपर राय पहले भी यही थी, अब भी यही है कि इमरान खान साहब को फौज मुखालिफ बयानिया छोड़ देना चाहिए, क्योंकि फौज मुखालिफ बयानिया जब तक नहीं छोड़ेंगे उस वक्त तक उन्हें रिलीफ नहीं मिलेगा। अच्छा जी, वो बात कहां से कहां चली गई? बात हो रही थी कि इमरान खान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ाई खत्म करवाने की कोशिश की जा रही है। इस हवाले से अंसार बासी साहब ने अपनी एक रिपोर्ट दी है, वो मैं आपके सामने रख देता हूं। लिखा है जी, बाखबर जराये के मुताबिक अपोजिशन इत्तेहाद के कुछ रहनुमाओं बिशमूल मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के सरबराह लामा राजा नासिर अब्बास और पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के चेयरमैन महमूद खान अचकजई से कहा गया है कि वो इमरान खान को कायल करें कि वो माहौल को ठंडा करने में किरदार अदा करें, सोशल मीडिया पर जारहाना कार्रवाइयां रोकने और दहशतगर्दी के खिलाफ हर मुमकिन सहूलत फराहम करने की कोशिश करें, वगैरह वगैरह। ये एक काफी लंबी रिपोर्ट है जिसमें मुख्तसर एक ही बात है कि इमरान खान साहब के साथ राब्ता किया जाए, उसके साथ मुलाकात की जाए। ये प्रोग्राम बन रहा है, ये प्लानिंग हो रही है, पार्टी के अंदर लोग हैं वो ये चाहते हैं कि इमरान खान साहब को कायल किया जा सके ताकि वो फौज मुखालिफ बयानियों को छोड़ दें, और जिस तरह से वो अपना सोशल मीडिया अकाउंट्स इस्तेमाल करवाते हैं उसको थोड़ा सा कंट्रोल कर लें, तो इससे इमरान खान को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फायदा होगा और इमरान खान साहब की रिहाई हो जाएगी। अच्छा जी, बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मीनार पाकिस्तान पर जलसे की दरखास्त डिप्टी कमिश्नर को दी थी, जो कि खारिज कर दी गई, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाजत तो खैर नहीं दी जाएगी, क्योंकि जिस तरह की सूरत हाल बनी हुई है हुकूमत तो कभी इजाजत नहीं देगी, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाजत देने का मतलब यह है कि एक रूह फूंकना, मतलब आप ये समझ लें कि एक मुर्दे में रूह फूंक दें और उसे जिंदा कर दें। क्योंकि जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ किया जा रहा है, जो कुछ भी आज तक उनके साथ सलूक हुआ, तो हुकूमत तो कभी भी नहीं चाहेगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाजत दी जाए। अगर जलसा करने की इजाजत दी गई तो फिर तहरीक इंसाफ ही रहेगी। आप अंदाजा कर लें, मैं अक्सर ये बात कहता हूं कि इस वक्त सियासी जमातें जो हुकूमत के अंदर मौजूद हैं, जाहिर बात है उनकी कुछ परफॉर्मेंस भी होगी, उनकी कुछ अचीवमेंट्स भी होगी, उनके कुछ अच्छे बुरे कारनामे भी होंगे, कुछ करतूतें भी होंगी, वगैरह वगैरह। लेकिन जब तक अडयाला जेल से कोई खबर ना आए, या तो इमरान खान का कोई केस किसी अदालत में लगा हो, या फिर इमरान खान साहब से किसी सहाफी की मुलाकात हुई हो, या अडयाला जेल में इमरान खान के किसी केस की प्रोसीडिंग हो, मतलब जितनी भी खबरें निकलती हैं वो इमरान खान के नाम से निकलती हैं, वो अडयाला जेल से निकलती हैं। और जिस दिन इमरान खान का कोई केस ना लगा हो या इमरान खान साहब से किसी सहाफी की मुलाकात ना हुई हो, तो मीडिया के पास खबर ही कोई नहीं होती बताने के लिए। या आप इससे हट के देख लें, आप शाम के बाद टीवी ऑन करके देख लें, जितने भी टीवी चैनल्स हैं सब के ऊपर सिर्फ एक ही बंदा डिस्कस हो रहा होता है, वो इमरान खान। तो कहने का मतलब यह है कि हुकूमत कभी भी ये चांस नहीं ले सकती कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाजत दे दे। तो बहरहाल तहरीक इंसाफ ने मीनार पाकिस्तान पर जलसे की दरखास्त डिप्टी कमिश्नर को दी, तो उन्होंने सिक्योरिटी इश्यूज की बुनियाद पर दरखास्त को खारिज कर दिया कि देखें जी, पाकिस्तान के हालात ठीक नहीं हैं, बलोचिस्तान के हालात ठीक नहीं हैं, दहशतगर्द पाकिस्तान के ऊपर हमलावर हैं, मासूम और बेगुनाह लोगों को टारगेट कर रहे हैं, वगैरह वगैरह वगैरह। ये सारी बातें लिख के तो उसने तहरीक इंसाफ की ये दरखास्त खारिज कर दी कि आपको जलसा करने की इजाजत नहीं दी जा सकती। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लाहौर हाई कोर्ट में फिर एक पटिशन फाइल की, लेकिन उसे भी डिस्पोज ऑफ कर दिया गया। वहां पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाजत नहीं दी गई। तो मैं वंस अगेन कहूंगा
کہ جس طرح کی صورتحال چل رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کو جلسہ کرنے کی اجازت خاص طور پر پنجاب میں تو بالکل نہیں دی جائے گی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔